बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। प्यारे दोस्तों, करबला के मैदान में जब इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर पानी बंद कर दिया जाता है और आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बच्चों तक को पानी की बूंद बूंद के लिए तरसाया जाता है, तारीख में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान पर पूरे 3 दिन पानी बंद कर दिया गया। उसके बाद जब 10 मुहर्रम को करबला के मैदान में तमाम अहले वफ़ात जब शहीद हो जाते हैं और इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तन्हा तन्हा अकेले रह जाते हैं, तो इमाम आली मकाम करबला के मैदान में जाते हैं और हुज्जत तमाम करते हुए फरमाते हैं कि है कोई गरीब की मदद करने वाला, तो ज़मीन फट पड़ती है, आसमान हिल जाता है, तमाम जिन्नात और फरिश्ते हाज़िर हो जाते हैं और कहते हैं कि हुक्म कीजिए या इमाम। तो इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि नहीं, ये सदा सिर्फ इंसानों के लिए है। जैसे ही इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने यह सदा बुलंद की, तो वहाँ मौजूद इंसान नुमा हैवान आप अलैहिस्सलाम की इस गुर्बत पर हंसने लगे। लेकिन इतने में एक खेमे में एक बच्चे ने खुद को अपने झूले से नीचे गिरा दिया। तो बीबी रुबाब रज़ियल्लाहु अन्हा ने इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बुलवाया और फरमाने लगी कि या इमाम, जैसे ही आपने ये सदा बुलंद की तो आपके इस बेटे शहजादे असगर ने खुद को झूले से नीचे गिरा दिया। तो इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने बेटे असगर को गोद में लेते हैं और उनके सर का बोसा लेते हैं और फरमाते हैं कि ए रुबाब, मैं असगर को पानी पिला कर लाता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा हुसैन इब्न अली अपने 6 माह के बेटे असगर को गोद में लेकर मैदान करबला में आते हैं और फरमाते हैं कि ए लोगों, अगर तुम्हारी जंग है तो मुझ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे के साथ है। इस 6 माह के मासूम बच्चे ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? ये 3 दिन से प्यासा है और 3 दिन की प्यास की बायस इसकी माँ का दूध भी खुश्क हो चुका है, लिहाजा तुम इस बच्चे को पानी पिला दो। तो वहाँ मौजूद लोगों में से कोई बदजात, कोई लानती शख्स कहने लगा, ए हुसैन, पानी पीना तुम चाहते हो और नाम इस बच्चे का लेते हो? अगर ये बच्चा हमसे खुद कहे तो हम इसे पानी पिला देंगे। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इमाम आली मकाम अपने 6 माह के बेटे असगर को अपने दोनों हाथों पर बुलंद करते हैं और कहते हैं कि असगर मांग, नाना की उम्मत से पानी मांग लो। इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इस आवाज़ का शहजादा असगर के कानों पर पड़ना था कि शहजादा असगर फरमाने लगे कि ए लोगों, मैं तुम्हारे रसूल के बाग का एक छोटा सा फूल हूँ, मैं उनके ख़ानदान का एक छोटा सा चश्मो चिराग हूँ, मेरे रगों में भी तुम्हारे रसूल तुम्हारे नबी का खून दौड़ता है, मैं 3 दिन से प्यासा हूँ, लिहाजा मुझे पानी पिला दो। तो तारीख़ लिखती है कि जैसे ही शहजादा असगर की ये आवाज़ मैदान करबला में गूंजी तो फ़ौज अशकिया में कपकपी मच गई, पूरी फ़ौज लरज़ने लगी और एक कोहराम मच गया। तो फिर शिमर और उमर बिन साद कहने लगे कि कहीं ये फ़ौज बगावत पर ही ना उतर आए। तो उन्होंने फ़ौरन सदा बुलंद की कि ए हुरमला, तीर चला। तो उस बदबख्त उस लानती शख्स ने एक तीर निकाला कि जो तीर वो जानवरों के शिकार के लिए इस्तेमाल करता था। उस लानती शख्स ने उसी तीर से शहजादे असगर का निशाना लिया और तीर छोड़ दिया। और तारीख़ लिखती है कि उस तीर के 3 मुंह थे, 3 नोकें थीं। एक नोक शहजादा असगर के पहलू में लगी, एक उनके कंधे उनके बाजू पर लगी और एक उनके कान पर लगी। तारीख़ लिखती है कि वो तीर इतना तेज़ था और इतना वज़नी था कि शहजादा असगर के मासूम और नाजुक जिस्म को चीरते हुए वो सीधा जाकर इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाजू पर लगा। तारीख़ मज़ीद लिखती है कि जैसे ही शहजादे असगर का खून इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हाथों में आया, तो वो खून असगर हाथों में लेते हुए अपने नाना की उम्मत को देखते हैं और चाहते हैं कि वो खून ज़मीन के हवाले करें। तो ज़मीन कह उठती है कि या इमाम, अगर आपने ये खून हमारे हवाले किया तो हम ता क़यामत अनाज ना उगा पाएंगे। तो इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने चाहा कि वो ये खून आसमान के हवाले करें। तो आसमान कह उठा कि या इमाम, अगर आपने ये खून हमारी तरफ फेंका तो हम ता क़यामत बारिश ना बरसा पाएंगे। तो इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने
بالآخر وہ خون اپنے چہرے پر مل لیا اور اپنے نانا کی امت کو دیکھنے لگے اور ان کو دیکھتے ہوئے یہ فرمانے لگے کہ اے میرے نانا کی امت، میں روز محشر یہ خون لے کر وہاں حاضر ہوں گا اور اللہ سے سوال کروں گا کہ میرے 6 ماہ کے معصوم اصغر کا کیا گناہ تھا، اس نے ان کا کیا بگاڑا تھا کہ آپ کے رسول اور میرے نانا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت نے میرے 6 ماہ کے معصوم بچے کے ساتھ یہ حشر کیا۔ اس کے بعد جب امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام شہزادہ اصغر کی لاش اپنے بازوؤں میں چھپا کر خیموں میں لاتے ہیں تو بی بی رباب کہتی ہیں کہ یا امام، کیا آپ میرے بچے کو پانی پلا لائے؟ تو امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام اپنی باہیں جیسے ہی کھولتے ہیں تو بی بی رباب رو پڑتی ہیں اور کہتی ہیں کہ یا امام، کیا جس شخص نے میرے بچے کا یہ حشر کیا اس کی کوئی اولاد نہ تھی؟ تو امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام کہنے لگتے ہیں کہ اے بی بی، صبر کرو، کیونکہ اللہ کی مرضی یہی ہے کہ ہم صبر کریں اور تمام ظلم برداشت کریں، کیونکہ ہمارے ہی خون سے اللہ کے دین نے قائم رہنا ہے، اس نے بلند و بالا ہونا ہے۔ بے شک ہم پر کتنا بھی ظلم کیا جائے لیکن ہم نے صبر کرنا ہے۔ امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام فرمانے لگے کہ رباب آؤ شہزادہ اصغر کی قبر بناتے ہیں۔ تو امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام اور بی بی رباب خیمے کے پیچھے کہیں ذوالفقار سے کھڈا کھودنے لگے اور شہزادہ علی اصغر کو وہیں کربلا کی تپتی ہوئی گرم زمین میں دفن کر دیا۔ اس کے بعد جب امام حسین علیہ السلام شہید ہو چکے اور خیموں میں آگ لگ چکی اور تمام بیویوں کو لوٹا جا چکا اور تمام سروں کو ان کے جسم سے الگ کیا جا چکا، تو اس کے بعد عمر بن سعد کہنے لگا کہ کیا کوئی سر رہ تو نہیں گیا؟ تو وہاں پر موجود کوئی لعنتی شخص، کوئی بدذات شخص کہنے لگا کہ ہاں ایک سر رہ گیا ہے۔ تو شمر نے کہا کون سا سر؟ تو وہ لعنتی شخص کہنے لگا کہ اے شمر، ایک سر تھا، ایک بچہ تھا جو حسین کربلا کے میدان میں لایا تھا اور ہم نے اسے تیر مار کر شہید کیا تھا، وہ سر ابھی تک نہیں ملا۔ تو وہ لعنتی شمر کہنے لگا کہ جاؤ اور ڈھونڈو، زمین میں نیزے مارو، حسین نے وہ سر یہیں کہیں دفن کیا ہوگا۔ بس پھر ہونا کیا تھا کہ وہ تمام یزیدی فوج کربلا کی گرم تپتی ہوئی زمین پر نیزے مارنے لگی اور 6 ماہ کی معصوم لاش کو تلاش کرنے لگی۔ تو کرنا کچھ یوں ہوا کہ ایک نیزہ زمین میں کچھ ایسا لگا کہ اس نیزے پر 6 ماہ کے معصوم شہزادہ اصغر کی لاش سوار ہو گئی اور اوپر چلی آئی۔ وہ تمام فوج خوشی سے جھوم اٹھی کہ انہیں تمام سر مل چکے، بس ایک ماں تھی کہ جس نے دیکھا کہ اس کے 6 ماہ کے معصوم کی لاش نیزے پر سوار ہے تو اس نے مدینے کی طرف منہ کیا اور کہنے لگی کہ یا رسول اللہ، آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کی امت نے آپ کے بیٹے، آپ کے معصوم کے ساتھ کیا حشر کیا ہے۔